अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूँ हमारा सरद सिद्दीकी, शायरा, अफसाना निगार, कॉलमिस्ट, नॉवलिस्ट एंड सोशल एनालिस्ट और आपकी दोस्तों कल जो है वो मुझसे एक बात बहुत गलत हो गई। वो ये कि मैं बात कर रही थी, रेडियो पाकिस्तान की बात कर रही थी, दरमियान में मेरे पीटीवी भी जहन में था और मैंने कहा कि जो पीटीवी है वो पिक एंड ड्रॉप और जो है वो चेक नहीं देता और इंटरव्यू के लिए बुला लेता है। पीटीवी नहीं, रेडियो पाकिस्तान था और मैं क्योंकि पीटीवी की भी बात करना चाह रही थी तो उस वक्त मुझसे ये गलती हुई है कि मैंने जो है वो ये कह दिया है। मुझे रेडियो पाकिस्तान का नाम लेते लेते मैंने पीटीवी की बात कर दी। पीटीवी एक बहुत अच्छा इदारा है, पीटीवी ने मुझे बुलाया है, पीटीवी ने मेरा इंटरव्यू किया है। वहाँ पर मेरी दोस्त हैं, नाम नहीं लूँगी, मेरी दोस्त हैं बहुत अच्छी, और उन्होंने मेरी जाते गले लगाया और उन्होंने मुझसे कहा कि हमें आपका इंटरव्यू करना है। और वहाँ पे जो उस वक्त के जो एमडी थे उन्होंने जो है मेरा इंटरव्यू किया और उन्होंने मुझसे बात किया और मुझसे बहुत खुश हुए। और फिर उन्होंने मेरी दावत भी की और उन्होंने मुझे बुलाया कि आप हमारे पास आइए, आप हमारे साथ बैठिए और हमें आपके साथ बहुत मज़ा आता है, हमें आपकी बातें बहुत अच्छी लगती हैं और आप इतने अरसे से कहाँ थी। और उन्होंने मेरी दोस्त से पूछा कि अरे पहले क्यों नहीं लाया आप इन्हें, और इस तरह का माहौल और बहुत अच्छा माहौल। और वहाँ पे मेरे बड़े भाई अमजद शाह वो भी मौजूद हैं, उनकी वाइफ जो है वो मेरी बहुत पुरानी दोस्त है। पीटीवी का ये माहौल है। मैं रेडियो पाकिस्तान की बात करना चाह रही थी। रेडियो पाकिस्तान जो है वो उसने मुझे बुलाया था, उसने मुझे कॉल की, उसने मुझसे कहा कि हमें आपका इंटरव्यू लेना है, लेकिन वो जो है ना पिक एंड ड्रॉप देते हैं और ना ही वो चेक देते हैं। जब वो ना पिक एंड ड्रॉप देते हैं ना चेक देते हैं तो फिर इंटरव्यू किस लिए करते हैं। एक सरकारी इदारा है, सरकारी इदारों का काम सिर्फ खाना नहीं है, उन्हें जो है जिस मद में उन्हें पैसा दिया जाता है उन्हें उसको भी जो है इस्तेमाल करना चाहिए। हर चीज़ सिर्फ खाने के लिए नहीं होती कि आप अकेले अकेले जो है वो सब खा लें। अगर नहीं है आपके पास तो आप वो काम ही ना करें। दूसरी अहम बात मैं आपको बताती चलूँ कि बजट आ गया, आईएमएफ का बजट ये कहला रहा है, कह रहे हैं बजट अच्छा है। बजट इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें रिलीफ दिया गया है सरकारी मुलाजमीन को। बजट जब आया तो मुझे बड़ी हंसी आई कि जब गुफ्तगू हो रही थी तो क्या उसमें बजट में रखा गया कि 6% जो है वो पेंशन और 6% जो है वो तनख्वाह बढ़ा दी जाएगी। अब ये उसी वक्त जो है शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि 6% नहीं, इसको 10% इसको कर दें बढ़ाने को। मुझे हंसी इसलिए आई कि पहले ही तमाम चीज़ें फाइल्स तैयार हो जाती हैं, पहले ही जो है वो तमाम चीज़ें जो है वो सबको पता होती हैं कि क्या होने वाला है और ये सिग्नेचर होते हैं बाकायदा। लिहाजा उन्होंने जो ये इक़दाम उठाया उसकी वजह क्या, उसकी सिर्फ एक वजह है, 2 साल के बाद जो है वो दोबारा इलेक्शन हो रहा है और इन इलेक्शन में उन्हें वोट चाहिए, इन इलेक्शन में उन्हें जितना कुछ भी चाहिए। तो उन्होंने जो है एक स्ट्रोक खेला है और इसको सब समझते हैं, ऐसा नहीं कि कोई नहीं समझता, इसको सब समझते हैं। बड़ा गंदा सा लगा मुझे ये सब कुछ, अच्छा नहीं लगा। इसलिए कि देखें जो गैर सरकारी लोग हैं उनके लिए तो वहाँ कुछ भी नहीं है, उनके लिए वही भूख है, वही अफलास है, वही बेरोज़गारी है, वही भारी बिल हैं और उनके घर भी मिसमार किए गए और उनको जो है वो काम भी नहीं किया जा रहा। तो हर जगह तजावुज़ात के नाम पर पूरे कराची पर जो है किस तरह जो है बर्डन डाला गया, किस तरह मिसमार किए गए। और सबसे बड़ी जहालत मुझे लगी कि जब वो ख़त्ताती की एक बड़ी मार्केट जो है वो लाहौर में गिरा दी गई। इनको इतना भी नहीं पता हेरिटेज है क्या, और ये लोग हम पर हुक्मरानी कर रहे हैं। नहीं, ये हमारे हुक्मरान नहीं, ये हम पे मुसल्लत लोग हैं, हम इनके ख़िलाफ़ हैं, हम इनको वोट देना भी पसंद नहीं करते। अभी एहतशाम ने एक बात की, एहतशाम ने कहा कि सिंध की एक बेटी है और वो जो है आई है लेकिन हुकूमत सिंध जो है वो सो रही है। तो मेरे भाई एक महकमा होता है जिसको, और उन्होंने एक और बात की जो मुझे बहुत बुरी लगी और बेइंतहा बुरी लगी। वो इसलिए उन्होंने कहा कि उर्दू अखबारात को तो भाड़ में डालो। उर्दू अखबारात को क्यों भाड़ में डालो? अगर उर्दू नहीं रही तो याद रखें पीपल्स पार्टी जो है वो दीवार से लग जाएगी। अगर उर्दू नहीं रही तो याद रखें सिंध दीवार से लग जाएगा। इसलिए कि जब आप मिली जमात बन के रहते हैं, जब आप मुस्लिम बन के रहेंगे तो फिर आप
آگے بڑھیں گے، لوگ آپ کے ساتھ تعاون کریں گے، آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کریں گے. ہم یہ پاکستان جو ہے یہ کلمے پہ بنا ہے، اور ہماری بنیاد اور ہمارے آپس میں جو اتحاد ہے وہ اس کلمے کی بنیاد پر ہے، نہ کہ زبانوں کی بنیاد پہ. زبان صرف اس لیے ہے تاکہ ایک دوسرے کی بات کو سمجھا اور سنا جا سکے. سندھی ایک بہت ہی اچھی، میٹھی اور بڑی ہی پیاری زبان ہے. سندھی کو بھی اسی طرح جو ہے وہ دیوار سے لگایا جا رہا ہے جس طرح کہ اردو کو سندھی زبان سے لگا رہے ہیں. ان کو اس بات کی خبر ہی نہیں ہے کہ ہونے کیا جا رہا ہے اور اس سب کے نتائج کیا ہوں گے. اگر آپ کو اس سب کے نتائج کا معلوم ہو کہ زبانوں کو دیوار سے لگانے سے جو ہے وہ ملی طاقت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، باہمی محبت ختم ہو جاتی ہے، باہمی اخلاق ختم ہو جاتا ہے، تہذیب و تمدن کو آگ لگ جاتی ہے اور گرانی آ جاتی ہے، اخلاقیات میں گرانی آ جاتی ہے، تہذیب و تمدن میں. تو یہ گرانی جو ہے یہ آئی ہے اور آ چکی ہے. اور ہم دیکھیں، سندھی کہتے ہیں کہ ہم سندھ کے لیے لڑ رہے ہیں، اور اردو کہتے ہیں کہ ہم کراچی کے لیے لڑ رہے ہیں. اور یہ دونوں باتیں میں سمجھتی ہوں کہ غلط ہے. اس لیے غلط ہے کہ انسانی حقوق کے لیے اگر بات کریں اور اس پر بات کریں تو ہم دونوں ہی کو بہت فائدہ ہوگا، اور اس سے سندھ جو ہے وہ دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی کرے گا. اور ان تمام باتوں کا جو ایک بہت بڑا سامنے آیا ہے رزلٹ، وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ایک ملی جماعت تھی وہ دیوار سے لگ چکی ہے، وہ علاقائی جماعت بنتی جا رہی ہے. اب وہ صوبوں تک 4 صوبوں کی جماعت نہیں ہے، اب وہ صرف ایک صوبے کی جماعت رہ گئی ہے. پنجاب میں مسلم لیگ ہے، ادھر جو ہے وہ پیپلز پارٹی ہے، لیکن اور جگہوں پہ ایسا نہیں ہے. وہاں کے لوگ جو ہے مطمئن ہیں، خوشحال ہیں. وہ ان دونوں جماعتوں میں سے کسی کو بھی جو ہے ووٹ ڈالنا یا ان کو درخور اتنا نہیں سمجھتے، اور وہ جو ہے اس پہ بالکل بھی ان سے راضی نہیں ہے، اور ان کا اپنا ایک نظام ہے، اپنا ایک سسٹم ہے، اور وہ اس سسٹم میں خوش ہے. لیکن کیونکہ پنجاب اور سندھ میں جو ہے وہ خارجی جو ہے وہ داخل ہیں اور وہ یہاں رہ رہے ہیں اور وہ یہاں پنپ رہے ہیں، لہٰذا اس کی وجہ سے جتنا نقصان سندھ کو اور پنجاب کو ہو رہا ہے اخلاقی طور پر بھی، تو اس کی تو مثال ہی نہیں ملتی. ایسے وقت میں کیا کیا جائے؟ ایسے وقت میں عوام کو سوچنا چاہیے کہ وہ باہمی اختلافات کو بھلا کر اور لسانی فسادات اور گروہی فسادات کو جو ہے وہ درمیان میں نہ آنے دے، اور ایک دوسرے کے جو ہے مفادات کو سندھ کے مفادات سمجھیں. اگر سندھ میں امن رہے گا تو پھر آپ کی زندگیوں میں امن رہے گا. سندھ اور پنجاب، دراصل سندھ میں بہت سارے لوگ جو ہے باہر سے آئے ہوئے ہیں، سندھ کی آبادی اس لیے بڑھی ہوئی ہے، سندھ کے مسائل بہت بڑھ گئے ہیں. اور پنجاب جو ہے وہ ایک بڑا صوبہ ہے، وہاں عوام کے لحاظ سے ہی بڑا صوبہ ہے، لہٰذا ان صوبوں کو جو ہے وہ تھوڑی سی فوقیت حاصل ہو جاتی ہے. اور یہ دونوں لوگ جو ہے مل کر، مسلم لیگ کا خاندان اور پیپلز پارٹی کا خاندان، یہ دونوں خاندان مل کر جو ہے وہ مستقل جو ہے وہ اپنی حکومتیں بنا لیتے ہیں. اور آئی ایم ایف کے قرضے کی اگر بات کی جائے تو آئی ایم ایف کا قرضہ کس نے لیا ہے؟ آئی ایم ایف کا قرضہ جو ہے وہ چند فیملیز ہیں وہ کھا رہی ہیں. آئی ایم ایف کا قرضہ عوام نہیں کھا رہی ہے. عوام، اور آپ کو میں بتا دوں، عوام یہ قرضہ دے گی بھی نہیں، اور عوام یہ قرضہ دے گی کہاں سے؟ آئی ایم ایف یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتا ہے کہ یہ قرضہ جو ہے یہ جو چند گھرانے ہیں یہ کھا رہے ہیں، اور ان چند گھرانوں پر ہی جو ہے کوئی دسترس ہے اس قرضے کو کھانے کی، بے ایمانی کرنے کی. اور ان کا ملک جو بدحال ہے وہ بھی صرف اور صرف ان کی کرپشن کی وجہ سے. اور یہ کرپشن کون کر رہا ہے؟ یہ کرپشن وہی کر رہا ہے جو خزانے پہ بیٹھا ہوا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اس کے علاوہ کیا کہوں کہ کہنے کو کچھ بھی بات ہے نہیں. سر دھنیے اور موج کیجیے. اللہ حافظ.